औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फुतरस में हाज़िर खिदमत है। अगर कोई अपनी आवाज़ करबला तक पहुँचाना चाहे तो हम हाज़िर खिदमत है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह फरमाएं, आपकी आवाज़ करबला में है, अपने मौला को सलाम कीजिए। मौला अली अलैहिस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम फातिमा जी, अस्सलाम वालेकुम रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम इमाम ज़माना, अस्सलाम वालेकुम ज़ैनुल आबिदीन, अस्सलाम वालेकुम अली अकबर, अस्सलाम वालेकुम अली असगर, अस्सलाम वालेकुम फातिमा ज़हरा बीबी, अस्सलाम वालेकुम रसूल खुदा। सलामत रहे मौला, आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए, और आपके रिज़्क़ और रोज़ी में करिए। जी मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामत रहे। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। या अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, आपकी आवाज़ करबला में है, मौला को सलाम कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या बक़ियतुल्लाह फिल अर्ज़। परवरदिगार, हमारे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजीर फरमा, फर्ज़ंदे ज़हरा के ज़हूर में ताजीर फरमा, बहक़ तो मोहम्मद आले मोहम्मद की। या करीम करबला, कल आपकी छोटी शहज़ादी की विलादत बासादत है। आपको बहुत बहुत मुबारक हो छोटी शहज़ादी की विलादत। मेरे तरफ से कबूल कीजिए, इमाम ज़माना आप भी कबूल कीजिए छोटी शहज़ादी की विलादत की मुबारकबाद। या मेरे मौला, जो बेरोजगार है उन्हें रोजी अता कर दे मौला। सबसे पहले पाकिस्तान के हालात सही कर दे, वहाँ सब लोग बहुत परेशान हैं मौला। सबकी परेशानियों को दूर करे और मेरे भाइयों की भी रोजी में बरकत दे। वो वहीं पे हैं मेरे तीनों भाइयों की परेशानियों को दूर करे, उनके रोजी के रास्ते खोले, कुशादा करें मौला। उनके होटल को खूब दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की दें, अपने खजाने से सरमाया दें कि उनका होटल बहुत कामयाबी अता करे। या मेरे मौला खूब चले उनका होटल, तीनों भाइयों के दिलों में मोहब्बत रहे और एक दूसरे का इसी तरह साथ देते रहे। या मेरे मौला, मेरे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमाइए, मेरे शौहर के वालिदैन मौला आपकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। मौला के ज़ामान में रहे इंशाअल्लाह। तमाम मोमिनीन के लिए दुआ गो है कि जिनके जो भी हवाइज है मौला हवाइज को बरौरदा फरमाए और सबको इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। बहुत सारे मोमिनीन जो प्रोग्राम फुतरस में कॉल करते हैं, तमाम मोमिनीन के लिए दुआ गो है कि इंशाअल्लाह जिनके जो भी हवाइज है मौला हवाइज को बरौरदा फरमाए और इंशाअल्लाह सबको करबला मुक़द्दसा का राही बना दे। करबला का सफ़र फ़कत सफ़र नहीं, ये रूह का सफ़र है जिस्म से ज़्यादा। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी हुजूर, आपकी आवाज़ करबला में है, अपने मौला को सलाम कीजिए। जी बिस्मिल्लाह। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। मोमिनीन से गुजारिश है कि जब कॉल करें तो रेडी रहे
اور سلام کرے فوراً، یعنی زیادہ جو ہے وہ ٹائم نہ لگائیں، اور زیادہ ضرورت بھی نہیں ہے کہ انسان کی عربی کے لحاظ سے بڑی اچھی قرات ہو یا اس قسم کی کوئی ضروری نہیں ہے. اپنی زبان میں جو ہے آپ سلام یا حسین کہہ دیجئے گا. اور یہاں پر کوئی بھی سن رہا ہے مولا امام حسین کو سلام کرنا ہے، ضرورت نہیں ہے کہ آپ کی بہت اچھی عربی ہو اور اچھی عربی میں آپ جا کے سلام کریں گے. سلام یا حسین کہہ کے اپنی دعا کو طلب فرمائیں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین صلی اللہ علیہ عباد اللہ الحسین. اے میرے مولا، اے میرے آقا، اے میرے سید و سردار، آپ کو باب الحوائج شہزادہ علی اصغر کا واسطہ میرے مولا، میں آپ سے التجا کرتی ہوں آج کے دن کے صدقے وسیلے سے، اس ہستے باب الحوائج کے وسیلے سے آپ کی بھرگلائی میں بھیک مانگتی ہوں. میرے مالک سید عباس کو صحت والی لمبی زندگی عطا کر. میرے مالک ان کو ذہنی سکون دے. میرے مالک تو بڑا کریم ہے، تو رحیم ہے. میرے اللہ تجھے واسطہ امام زمانہ کا، میرے اللہ انہوں بیت کے سوا ہمارا کوئی در نہیں ہے. میرے مالک میں تجھ سے التجا کرتی ہوں امام زمانہ کے توسل سے، ان کے صدقے سے میرے مالک مجھے کچھ نہیں چاہیے. سید عباس کو صحت والی لمبی زندگی عطا کر، اس کی کثیر عطا کر، ذہنی سکون دے مولا، ان کو صحت عطا کر. تجھے واسطہ آدمی بیمار کا، تجھے بی بی زینب کا واسطہ، تجھے بی بی زہرا کے شکستہ پہلو کا واسطہ، میری التجا پر مولا، میری کریم اللہ تجھے واسطہ امام زمانہ کا میری دعا مستجاب فرما. سید عباس کو صحت والی لمبی زندگی دے. میرے مالک ان کے سوا ہمارا کوئی نہیں ہے. میرے مالک سید عباس کا سایہ میرے سر پہ قائم و دائم رکھ. میرے مالک ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا کر. میرے مالک ذہنی سکون عطا کر. جو پریشانی امام زمانہ کے صدقے مولا وہ جلد سے جلد دور کر. ہمارے بابا سید عبداللہ الحسینی کو اور سید ابراہیم حسین شاہ کو امام معصومین کے جوار میں جگہ عطا کر. اے رب کریم امام زمانہ کے صدقے میں میری دعا قبول فرما. سید عباس کو صحت والی لمبی زندگی اور اس کے کثیر عطا کر اور ذہنی سکون دے. میرے مالک مجھے اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں چاہیے، تجھ سے میرے خالق میری دعا مستجاب فرمائے. میرے مولا امام زمانہ آپ تو مہربان امام ہے، میری دعا مستجاب فرمائے. سید عباس پہ اپنی نگاہ کرم کرے، ان کو صحت والی لمبی زندگی دے، ذہنی سکون دے. آمین. الہ آمین. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم السلام. جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکم یا مولا یا ابا عبداللہ. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے میرے مولا، اے میرے سید و سردار آقا، آپ پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو. خدا کی رحمت نازل، خدا اپنی رحمت نازل فرمائے. مولا آپ پہ میری جان قربان ہو جائے. بے ابی انت و امی ابن رسول اللہ. مولا اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود. مولا ہماری شفاعت کرائیے گا. مولا حسین میں آپ کے قاتلوں پہ لعنت کرتی ہوں، قیامت تک لعنت کرتی رہوں گی. بی بی فاطمہ زہرا علیہ السلام کے قاتلوں پہ لعنت کرتی رہوں گی، تا قیامت تک لعنت کرتی رہوں گی. اے میرے آقا، اے میرے مولا حسین علیہ السلام، خدا نے اپنے نور سے آپ کو بنایا. مولا ہماری دنیا آقا تک کر دیجئے. مولا ہماری بخشش کا وسیلہ بنا دیجئے. یا امام، آپ کو آپ کے باب الحوائج ننھے مجاہد حضرت علی اصغر کا واسطہ مولا، جو باب الحوائج آج جن کی ولادت ہے، آپ کو بہت بہت مبارک ہو. مولا حسین ہماری دنیا آخرت اچھی کر دیجئے. مولا علی اصغر کے صدقے سے، باب الحوائج کے صدقے سے، مولا میری بہنوں کے، میرے بھائیوں کے، میرے ہم سب کی نصیب کھول دیجئے دنیا آخرت کی. میری والدہ کے اور حسین چلنے لگے، مولا اپنے بچے کا صدقہ عطا کر دیجئے. آج ہی جا کے مولا حسین اپنی کرامات دکھا دیجئے. مولا آپ قلب و بلا میں ہیں، لیکن مولا پوری دنیا میں موجود ہیں. میرے مولا خدا نے آپ کو زندہ باد اور جاوید کر دیا ہے ہمیشہ کے لیے. میرے مولا آپ ہمارے دلوں کے حال جانتے ہیں، کیونکہ آپ ہمارے روحانی باپ ہیں. اے میرے
रूहानी मौला हुसैन आप पे लाखों करोड़ दरूद और सलाम और मौला अपनी कनीज का अगर आपने सलाम कबूल किया तो मेरी और मेरे माँ बाप मेरे बहन भाइयों की बख्शिश की जमानत लीजिए। मेरे मौला हुसैन हमारी दुनिया आखिरत अच्छी कर दीजिए मौला। खुदा ताला कुरान पाक में शायद फरमाता है कि खुदा ही हिदायत देता है लेकिन इंसान जो है वो अपनी अकल से काम ले। मेरे मौला हुसैन हमारी अकल को नूरानी कर दीजिए मौला, हमारे अमल को पाको पाकीज़ा कर दीजिए, हमारी जिंदगियों को अच्छा कर दीजिए, वो इल्म और मार्फत दीजिए इमाम जो हमारे लिए फायदेमंद हो। या इमाम हमारी बख्शिश कराइए। आपको बीबी सकीना का वास्ता जो आपके दिल का सुकून थी मौला, हमें हमारे घर वालों के लिए भी सुकून और बरकत बना दीजिए। या इमाम आपको वास्ता, आपको आपकी मादर गिरामी का वास्ता मौला हुसैन मेरी वालिदा को हयात दीजिए, जिंदगी दीजिए, तंदुरुस्ती दीजिए मौला हुसैन। आपकी कनीज बहुत मोहब्बत की है मेरे मौला, आप अपनी कनीज की इस मोहब्बत को अपनी बार का में कबूल कीजिएगा और मौला मेरी ये शफ़क़त भरा सलाम कबूल कीजिएगा और अपना हाथ मेरी इज्जत पे फेर दीजिएगा। या इमाम हुसैन मेरी नजर करम आप पे मौला, मेरे मौला मेरी मेहनत, मेरी मोहब्बत, मेरी शफ़क़त सब कुछ मेरे मौला आपके लिए है। इमाम आप भी मेरे लिए मौला बस मेरे लिए एक नजर करम कर दीजिए मेरे इमाम, मेरी जिंदगी पे, मेरे बहन भाइयों की जिंदगी पे। इमाम आपके सिवा है कौन है हमारा मौला, इमाम ज़माना का ज़हूर हो जाए और हम सब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का खून का बदला ले सके मौला हुसैन। आपकी सदा पे हम लब्बैक कह सके मौला। आपने कत्तो बला में हल में नात सुन्ना की सदा दी थी मौला, जो मार्फत रखते थे मौला वो उठ गए मौला, उन्होंने आपकी सदा पे लब्बैक कही मौला। आप हमें भी ऐसी मार्फत दीजिए कि हमारे वक्त का इमाम आए और जब वो हमें पुकारे कहीं भी हम तो उनकी सदा पर लब्बैक कह सके, अपने इमाम को पहचान सके मौला, वो मार्फत दे दीजिए क्योंकि मौला आपके पास दुनिया भी मिलती है और आखिरत भी मिलती है मौला। हम तो आप आखिरत भी मांगते हैं, दुनिया भी मांगते हैं और भी मांगते हैं। खैर मौला आपकी तमाम दुआओं को हलाल दे दीजिए मेरे भाई आमिर नसरीन फातिमा अलमास फातिमा को। इलाही आमीन। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। मौला के हिफ्ज़ अमान में रहे इंशाअल्लाह। अल्लाह आपकी फैमिली को सलामत रखे, दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इंशाअल्लाह। बारिज़ माज़रत मैं चूँकि वक्त जो है वो मुख्तसर रहता है तो मैं बीच में आपकी दुआओं को बस औकात काट देता हूँ, लेकिन मौला सबकी दुआओं को बहरहाल कबूल फरमाए और टाइम भी चूँकि मुख्तसर है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। किबला मौला हुसैन की बारगाह में सलाम। जी हुजूर, बिस्मिल्लाह फरमाए, बिस्मिल्लाह फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अब्दुल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम अली इब्न हुसैन, अस्सलाम वालेकुम औलादुल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम असहाबुल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम अबुल फज़ल अब्बास इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलाम वालेकुम बीबी फातिमा ज़हरा सय्यद निसाइल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम मौला अली शेर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलाम वालेकुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलाम वालेकुम इमाम ज़माना अलैहि सलाम। परवरदिगार आलम मौला हुसैन मेरा सलाम कबूल करना अपनी बारगाह में। परवरदिगार या अल्लाह जहाँ जहाँ मोमिन मोमिनात परेशान हो अल्लाह उनकी परेशानी को दूर फरमा। परवरदिगार आलम आले मोहम्मद कैसे कैसे उसकी तो पहले हमारी परेशानी को दूर फरमा। या अल्लाह हमारे रिज़्क़ में रोजी में इजाफा फरमा, तरक्की अता फरमा। परवरदिगार मेरे भाइयों को रोजगार से अता फरमा। परवरदिगार आलम नगानी फांसी बीमारी से महफूज फरमा, इल्म की दौलत से मुनव्वर अता फरमा। परवरदिगार आलम हमारे जो बीमारी उन्हें दूर फरमा। परवरदिगार आले मोहम्मद के दुनिया का कोई गम ना दीजिए सिवाय में हुसैन के। अल्लाह सदके आले मोहम्मद के से हमारी मुसीबतें दूर फरमा। या अल्लाह जहाँ जहाँ मोमिनात परेशान हो मौला की ज़ियारत मौला हुसैन की ज़ियारत नसीब हो, मार्फत के साथ नसीब हो। या अल्लाह दुनिया की खैर आखिरत की खैर अता फरमा। परवरदिगार गुनाह कबीरा को माफ फरमा। या अल्लाह जो आपकी टीम काम कर रही है उसमें तरक्की अता फरमा उनको भी। परवरदिगार आले मोहम्मद के इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजीर अता फरमा। इमाम की ज़ियारत का शरफ अता फरमा। इमाम के अनवार में अंसार में हमें अता फरमा। परवरदिगार आले मोहम्मद के सदक़े से अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। किबला हमारे लिए दुआ करना और आप लोगों की भी टीम के जो काम कर रही है उसमें इजाफा फरमा, तरक्की अता फरमा। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह अपने फैमिली समेत करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए और आपके रिज़्क़ और ईमान में इजाफा फरमाए। सलामत रहे, शुक्रगुजार है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, अपने मौला को सलाम कीजिए।
میں مولا حسین کی بارگاہ میں سلام پیش کرتی ہوں. مولا حسین آپ کو میرا سلام ہے. مولا ہماری پریشانی کو دور کر دے. مولا ہمیں بھی اپنی روزے پہ جلد سے جلد بلا لیجیے. مولا ہماری والدہ علی نے ہماری والدہ کو صحت زندگی تندرستی عطا فرما. جو ان کی جو حاجت ہے ان کی دلوں کی وہ پوری کر دیں. مولا حسین آپ کو شہزادے علی اصغر کا واسطہ. مولا آج ان کی ولادت کا واسطہ. مولا حسین آپ کو بہت پیارے تھے نا آپ کے بیٹے شہزادے علی اصغر. ان کے صدقے سے ہمیں دے دیجیے. ہماری جو حاجت ہے آپ کو مولا سب پتہ ہے. مولا آپ ہمیں اپنے روزے پہ بھی بلا لیجیے. مولا جتنے بھی طلبگار ہیں ان سب کو بلا لیجیے. مولا حسین آپ کو اپنے بیوی سکینہ کا واسطہ, اپنی بیٹی کا واسطہ. مولا آپ کی اپنی بہن زینب بیوی ام کلثوم کا واسطہ. مولا ہمیں بھی اپنے روزے کی زیارت کروائیں جلد سے جلد. مولا الہی آمین. ہماری دنیا آخرت دونوں اچھی کر دیجیے. مولا ہمیں ہمارے خطا گناہوں کو معاف کروا دیجیے. مولا آپ تو شہنشاہ ہیں. مولا آپ تو باب الحوائج ہیں. مولا حسین الہی آمین. مولا آپ کے در سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا. مولا حسین ہمیں بھی ہمارے بھائیوں کی بہنوں کی میری ہم سب کی گورنمنٹ نوکری لگ جائے. ہماری دنیا آخرت دونوں اچھی کر دیجیے. ہمارے مرحومین کی مولا ان کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. ہمارے بھی گناہ کبھی خیرہ ہمارے دونوں معاف فرما دیجیے. مولا ہماری آخرت سنوار دے. مولا ہمیں اتنا دے ہم غریبوں کی. مولا ہمارے امام حسین کا مولا آپ کا لنگر لگائیں. مولا آپ کی مجلسیں کریں. مولا ہمارا بہت ارمان ہے. مولا ہمیں کہ ہم آپ کی مجلسیں کروائیں, ہم آپ کے لنگر ہم لوگوں کو کھلائیں, غریبوں کو تقسیم کریں, اللہ کی راہ میں لوٹائیں. امام حسین ہمیں اتنا دیں کہ ہم غریبوں کی مدد کر سکیں. مولا ہمیں بہت دیں. مولا ہماری نیت اتنی پاک پاکیزہ ہے. مولا ہمیں ہماری نیت کو دیکھیں. مولا الہی آمین. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. مولا آپ کے رزق اور ایمان میں اضافہ فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ فرمائے. مولا کو سلام یا حسین, لبیک یا حسین. السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رباب فاطمہ پاکستان کے راجی جناب علیہ السلام کی ولادت بسعادت ایڈوانس مبارک کل ہے. مگر 10 کو امام تقی جواد علیہ السلام امیر الکائنات حضرت علی علیہ السلام ولادت بسعادت مبارک ہو. یہ بزی چلا. ایک تو کنڈے رجب جانا آنا, میرے گھر بھی 12 رجب کو ہے مولا کائنات امیر المومنین کے دسترخوان میں اور امام جعفر صادق کی نظر ہے. تو یہ ذرا سلسلہ ذرا تھوڑا سا کال کا رکا ہوا تھا. سلام علی ابراہیم, سلام علی نوح فی العالمین, سلام علی یاسین, سلام علی موسیٰ و ہارون, سلام نوح فی العالمین, سلام علی یاسین, سلام ہی حتی مطلع الفجر, سلام علیکم تبتو فادخلوها خالدین. جانم فدائے حیدری یا علی یا علی, میرے جینے کا واحد قرینہ علی, دین اسلام کا ہے نگینہ علی, دست میں ابر کا پہلا قطرہ علی, حق کی منزل کا پہلا زینہ علی, میرا مرشد علی میرا آقا علی, ہر سو نگاہ گدائے علی, جانم فدائے حیدری. صبح شام تک ہر سحر ہر لگ رہے نعرہ حیدری, باد خیبر شکن یاد مشکل کشا, باد ازا دوسرا نہ آسرا, مصیبت میں کیوں پریشان رہوں, غم کے ماروں کا ہے جو آسرا علی, غم سے بقائے یا قوم کا نام جدا ہے, عرب میں میرا نام علی ہے, انجیل میں ایلیا ہے, توریت میں ہے, تو میں انبیاء ہے, تو
मुझको बलिया कहते हैं, ताइफ वाले मुझे हमीद कहते हैं, अहले मक्का मुझको बाबल कहते हैं, जंगिलान कहते हैं, हिंदू किशन अहले आसमान में मेरा नाम लिखते हैं, आसमान अव्वल में मेरा नाम अब्दुल, दूसरे आसमान में समद है, आसमान मेरा नाम अब्दुल मजीद है, चौथे आसमान पे जुल-उला है, पांचवें आसमान में मेरा नाम अली उल आला है। मोहम्मद ने मुझे अबू तराब कहा, मेरे बाप ने मुझे अबुल हसन कहा, मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है। मुतज़्ज़ी हूँ, पंजतन से प्यार करती हूँ, फिजा जिस पे ना आए इस चमन से प्यार करती हूँ। ए वो जिसकी अजमत के सब चीजें झुकी हुई है, ए वो जिसकी कुदरत के सामने हर शय सर तस्लीम खम है। पाके तू है की माबूद नहीं, फरियाद सुन हमें आग से निजात दे परवरदिगार। ए फरियाद करने वालों के फरियाद रस तू पाक है, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, फरियाद हमें आग से निजात दे परवरदिगार। वो इंसान जो सही से दीन की पासदारी करते हैं, दीन के दस्तूरात इन्हें दस्ते कुदरत ना करते हैं, कुव्वत फैसला से लेकर कुव्वत कल्बी तक कोई भी खौफ इनके दिलों को रजा नहीं कर सकता। ये ताकतवर अफराद हजरत वली असर इमाम ज़माना के मददगारों में से हैं। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। इमाम ज़माना का जल्द जरूर हम सबको इमाम के नासिरों में शुमार कर इलाही और आमीन। आपको भी सलामत में रहे इजाफा करे, आपको कहते सलाम। इलाही आमीन। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाह वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, मौला को सलाम कीजिए। बिस्मिल्लाह आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम अलल हुसैन वला अली इब्न हुसैन वला औलादिल हुसैन वला अस्हाबिल हुसैन वला अंसारिल हुसैन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। दुआए परवरदिगार दो आलम से मौला हुसैन और सरकार बावफा के सदक़े में मालिक मेरे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजिल फरमाए। मौला मेरे वालिद नाज़िल मौला के दर्जात बुलंद फरमाए, उनकी रूह को तस्कीन और सुकून इनायत फरमाए। मालिक मेरे वालिदा को सेहत और सलामती वाली ज़िंदगी इनायत फरमाए। मालिक मेरे भाई के रिज़्क़ माल ईमान और सेहत में बरकत इनायत फरमाए। मालिक मुझे हकीर के तमाम गुनाहों को माफ़ कर दें और जल्द से जल्द करबला जा आने की तौफीक हासिल हो, और मौला आपको इसमें एक काम का अजर अजीम इनायत फरमाए, दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब और कामरानियों से नवाजें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीकल फरज। इलाही आमीन। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। मैं ज़ारत इमाम हुसैन पढ़ना चाहती हूँ। जी बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या इब्न अमीरुल मोमिनीन, अपना सय्यदुल वसीन, अस्सलाम वालेकुम या इब्न फातिमा ज़हरा सय्यदातुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम वल जद्दिक बाबी, अस्सलाम वालेकुम वल उम्मिक वाक़ी, अस्सलाम वालेकुम वल मुस्तशहीदीन मा तयलतुम कुंतुम माकुम फाफूज़ा फौज़न अज़ीमा, अस्सलाम वालेकुम या अबुल फज़ल अब्बास सय्यदी व मौलाई या इब्न अमीरुल मोमिनीन व बना सय्यदुल वसीन, अस्सलाम वालेकुम तस्लीमुल मज़लूम, अस्सलाम वालेकुम तस्लीमुल, अस्सलाम वालेकुम आइम्मतिल 14 मासूमीन, अस्सलाम वालेकुम साहिब असर व ज़मान, अलमान अलमान फितनत ज़मान, अस्सलाम वालेकुम ये शरीक अल कुरान, अस्सलाम वालेकुम यूसुफ ज़हरा, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। इमाम हुसैन हज़रत अब्बास, आपको मेरा सलाम कबूलो, मेरे माँ बाप का सलाम कबूलो, मेरे खताओं को बख्श देना, मेरे गलतियों को माफ़ कर देना, मेरे रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से दूर कर देना मेरे माबूद। बस उससे शयातीन से बचाना, शैतान के शर से बचाना मेरे माबूद। मेरे माँ बाप की मग़फ़िरत करना, उनके कब्र को कुशादा करना, उनकी रूह को आज़ाद करना, शाह करना, और मेरे मौला खताओं को बख्श देना। और इमाम ज़माना के ज़हूर में जल्दी ज़हूर आसो मौला का, और उनके ज़हूर में आसानी हो, सहल हो, वारिला उनकी मदराज हो, और उनकी जान जब का ज़हूर हो तो उनकी जान सारा में शामिल हो मौला। करबला बुलाना इसी साल इंशाअल्लाह, करबला बुलाए मौला, मोहर लगा दें ईरान और करबला
الہی خدا کا واسطہ خطاؤں کو بخشنا اور اللہ کو اس کی جزا دے پروردگار، اور جو مرحومین جن کا اندر انتقال ہوا اللہ ان کی مغفرت کرے پروردگار، گناہوں کو بخش دینا، غلطی کو معاف کر دینا۔ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سلامت رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سلام جی بسم اللہ فرمائے، آپ کی آواز کربلا میں ہے، مولا کو سلام السلام کیجیے۔ علیکم عباد اللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم محمد مصطفیٰ، السلام علیکم السلام علیکم جناب سیدہ، السلام علیکم شرفی زینب، السلام علیکم ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین، السلام علیکم بقیۃ اللہ امام محمد المہدی، السلام علیکم اللہ۔ سجدہ اور سلام میرا پیش کیے مولا کی بارگاہ میں ہو، اور آپ لوگوں کو مولا سلامت رکھیں، ہر آفت ہر بلا سے محفوظ رکھیں، اور سترس ٹیم کو پوری ٹیم کو مولا سلامت رکھیں، اور جو دریا بنایا ہے اللہ نے اور آپ لوگ جو دریا بنے ہیں، ان سب کی جان مال عزت آبرو اور ان کے پریوار ان سب کی ہر آفت بلا سے محفوظ رہیں، اور ان لوگوں کی دعائیں مرادیں تمنائیں قبول ہوں، الہی آمین۔ اور ان کے سچ میں مولا ہماری دعائیں قبول ہوں، میرا بچہ مرتضیٰ اسکول جانے لگے، میری بیٹی کا ایڈمیشن ہو جائے، اور میری پریوار میں میری ماں اور کے لیے صحت میں، خصوصاً ہمارے دوست سمیر عباس سمیر حسین کی جو بیٹی ہے اسپتال میں ایڈمٹ ہے، اس کو صحت پہ قابلہ کا ہو، اور مجھے دعائیں اس کے لیے خصوصاً دعا، اور بھائی آپ لوگ سلامت رہیں، سجدہ سلام ہمارا ضرور پیش کریں۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور انشاءاللہ بچوں کو کامیابی عطا فرمائے، اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سلامت رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ النساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم یا ابا الغاث، السلام علیکم یا ابا صالح والفضل العباس، السلام علیکم یا بقیت اللہ فی الارض، السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتنة الزمان، یا اہل البیت النبوت و معدن الرسالت۔ حق عقیدت کا میں اس طرح ادا کرتی ہوں، یا علی کہہ کے محمد کی ثنا کرتی ہوں، قیمتیں اگر تیری زیارت آقا، با خدا شوق سے میں جان فدا کرتی ہوں۔ پروردگارہ تمام تعریفیں تیرے لیے، درود و سلام محمد و آل محمد کی ذات اقدس پر۔ پروردگار شکر ادا کرتی ہوں تیری اس نعمت پہ، تیرے اس کرم پہ، تیرے اس کیے ہوئے فضل پہ کہ پروردگار تو نے اتنا خوبصورت وسیلہ ہمارے لیے اتنا خوبصورت وسیلہ بنایا ان بھائیوں کو، اس چینل امام حسین ٹی وی 4 والوں کو، کہ پروردگار یہ ہمارے لیے اتنا خوبصورت پروگرام ارینج کیا کہ ہم اپنے مولا و آقا کی بارگاہ میں روز سلام پیش کرتے ہیں۔ پروردگار تجھے واسطہ اس مظلوم حسین کا، اس ناچیز کے اسلام کو میرے بہن بھائیوں کی طرف سے، میرے مرحومین کی طرف سے، میرے رشتہ داروں کی طرف سے اور تمام مومنین و مومنات کی نیابت میں قبول کیجیے گا۔ مولا ہماری قسمت میں مقامات مقدسہ لکھ دے،
परवरदिगार तेरा फरमान है कि तू जिसके साथ भलाई करना चाहे तो उसके दिल में मोहब्बत हुसैन डाल देता है, ज़ियारत हुसैन का शौक डाल देता है। परवरदिगार तेरा शुक्र है परवरदिगार, तू हमें अपनी दुनिया और आखिरत की जो बेहतरीन भलाइयाँ हैं, जो बेहतरीन खैर वो हमें अता फरमा। परवरदिगार हमारे वक्त के हुसैन को, हमारे वक्त के इमाम ज़मानों की इज़्ज़त ज़हूर अता फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता तेरे अला कुल्ली शैइन कदीर होने का, तुझे तेरी अस्मा हुस्ना का वास्ता, तेरी बारगाह में तेरी ज़ात को सफारशी बना के दुआ करती हूँ। परवरदिगार हमारी गुनाहाने कबीरा सगीरा को माफ़ फरमा, हमारी दुआओं को मुस्तजाब फरमा, हमारी हाजात को पूरा फरमा के हम पे आसानी अज़ीम फरमा। परवरदिगार जो बीमार हैं बीमारी करबला के सदके सबको शिफाए कुली अता फरमा, जो बेरोजगार हैं उनको रोजगार अता फरमा, जो बे औलाद हैं शहजादा अली अस्कर के सदके उनको औलाद नरीन अता फरमा। और जिसकी जो हाजत है दुनिया के कोने कोने में जहाँ मोमिन और मोमिनात दिल में जो हाजात लिए बैठे हैं, परवरदिगार तुझे आकाज़ादी के ज़ख्मी पहलू का वास्ता, तुझे मौला हुसैन के नाहक खून का वास्ता, तुझे गाजी शहनशाह के कटे शानों का वास्ता, उन तमाम मोमिन और मोमिनात की दिली हाजात को कबूल और मंजूर फरमा के हम पे एहसान अज़ीम फरमा। और तमाम दुआओं की एक दुआ हमारे वक्त के हुसैन को इसने ज़हूर अता फरमा। अल्लाहुम्मा ज़ुक़नी ज़ियारतुल हुसैन फिद दुनिया व शिफ़ाअतुल हुसैन फिल आखिरा। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। भाई मैं चंद अशार बीबी मासूम कुम की शान में पेश करूंगी तवस्सुल के तौर पे। बिस्मिल्लाह फरमाए। बहुत शुक्रिया, जीते रहिए, सलामत रहिए, आबाद रहिए, मौला कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम के आपको। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। मैं अकीदत के सब्ज़ाज़ार में हूँ, यानी हाजिर तेरे दयार में हूँ। शुक्र सब से तो मैं भी मुस्तगरक तेरी उल्फत के आबशार में हूँ। अल्लाह अल्लाह मेरा अज़्ज़ो शरफ ज़ेरे कबा तेरे मज़ार में हूँ। अब तो मुझ पे करम करो बीबी, कब से मैं राहे इख्तियार में हूँ। माँ की आगोश कैसे याद आए, तेरी शफकत के जब हसार में हूँ। मुस्तक़बिल है आपसे बीबी, मंज़िले फ़ख्र व इफ़्तिख़ार में हूँ। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। मौला आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इज़ाफ़ा फरमाए। भाई नाइब ज़ियारत रहिएगा, दुआ गो रहिएगा हम सब के लिए। सलामत रहे, मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए, अल्लाह आपके तवस्सुल को कबूल फरमाए और करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए इंशाअल्लाह। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, मौला को सलाम कीजिए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, अस्सलामु अलैकुम या हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या इब्ने रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या सय्यदुश शुहदा, अस्सलामु अलैकुम या हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, अस्सलामु अलैकुम या शुहदाए करबला। ये मौला अली के लिए कुछ कलाम है। जी बिस्मिल्लाह फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिना में ही तो नामे खुदा है, तो चांद पर भी लिखा हुआ है, वही तो नूरे नामे अली है, तारों में जिनसे रोशनी है। हिजरत की शब है तुम्हें तसल्ली, मेराज पर भी तेरी तजल्ली, तेरी बुलंदी क्या कोई समझे, बोले तो रब है सोए नबी है। ए मेरे आका मेरे मौला मेरे मुश्किल कुशा, तू सहारा है मेरा कोई नहीं तेरे सिवा, देखूं जहां बस तू है नजर में, तू ही है उजाला मेरी हर सहर में, तेरी ही बातों में दिल लगा है, तू ही हमारी दिल लगी है। फर्श पर मौला जो तेरे दर का नौकर होगा, अर्श पर भी उसका आला मुकद्दर होगा, जमीन पर अर्श आजम के निशान मालूम होते हैं, अली की गोद में दोनों जहान मालूम होते हैं। जमाने से अली वालों की सुल्तानी नहीं जाती, किसी वाइस की मुनाफिक की परेशानी नहीं जाती, अली के दुश्मनों की आकिबत में ए जान लो लोगों, ये मरते हैं तो इनकी शक्लें पहचानी नहीं जाती। लिखा हुआ था मेरे कफन पर अली अली, ये देखकर फरिश्तों के दिल झूमने लगे, फिर उसके बाद अपने सवालों को रोककर मुनकर नकीर मेरे कफन चूमने लगे। हमारे दिल का तू ही है मालिक, ये है माना हमने, तेरे दर पे सर झुकाया तो ये जाना हमने, तेरे दिलों पर है बादशाही, है तू अजल से फख्रे इलाही, तू ही फजाइल का है समंदर, तेरे लिए ही दुनिया बनी है, तू ही मूसा का असा है, अल्लाह की मर्जी भी तू ही ईसा का मसीहा, नूह की कश्ती भी तू,
یہ زمین و آسمان کچھ بھی نہ تھا، تو تب سے ہے، زندگی کی آخری سانسوں میں ہے باقی بھی تو۔ زہرا کا سرتاج علی ہے، ولیوں کا مہراج علی ہے، کعبے میں آیا جو رب کا ولی ہے، کہتا زمانہ اس کو مولا علی ہے، ہوا کرم جب رب جلی کا، ملا اس کو صدقہ علی۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ اللہ آپ کے اس توسل کو قبول فرمائے، اور انشاءاللہ جو بھی آپ کے حوائج ہے مولا حوائج کو قبول فرمائے، اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سلامت رہے، شکر گزار ہے آپ کے۔ بہت سارے مومنین توسل کے طور پہ اشعار یا دیگر جو جملے ارشاد فرماتے ہیں، مولا ان تمام زحمتوں کو مولا اپنے خاص نظر کرم میں انشاءاللہ قرار دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سلام مدد مولا علی علیہ السلام مدد۔ جی بسم اللہ فرمائے۔ مولا علی علیہ السلام مدد۔ جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا علی ابن حسین، السلام علیکم یا اولاد الحسین، السلام علیکم یا صحاب الحسین، السلام علیکم یا اربع، السلام علیکم یا سکہ سکینہ، السلام علیکم یا صحاب اشیاء کربلا، السلام علیکم یا فقر ام البنین، السلام علیکم یا فقر السلام علیکم السلام علیکم یا امیر المؤمنین، السلام الہی آمین۔ مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم یا علی علیہ السلام مدد۔ مولا علی علیہ السلام مدد۔ جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے۔ السلام علیکم یا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، مشکل شاہ مولا علی شیر خدا علیہ السلام، حسان خاتون فاطمہ زہرا واجر فضل علیہ السلام، حضرت مولا امیر محمد حسن آقا سکی امام حسن ابا عبداللہ حسین علیہ السلام، السلام ابا عبداللہ حسین علیہ السلام، علی بن حسین اولاد حسین علیہ السلام، اصحاب حسین علیہ السلام، مولا امام زین العابدین علیہ السلام، باب الحوائج مولا عباس علیہ السلام، مولا بن بکر صلی مولا امام جعفر صادق علیہ السلام، مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، مولا رضا کے سر، مولا امام زمان، مولا امام لیاخ الزمان۔ میں سب جو سننے والوں کو میں پہلے تو مبارک باد دیتا ہوں، باب الحوائج مولا علیہ السلام امن جشن کا مبارک ہے۔ او منجا پرتکار میں گناہ قرآن تو برنی انکھاں خراب رتن کھاں بری مالخاں تو ڈاڑی عذاب خاں تاجی کو نعمت سنجمت حسین کے صدقے دعا مانگ رہا ہوں، سجاد کے صدقے شفا مانگ رہا ہوں، کون سا بدائے در زیران سے حل نہیں ہوتا، شبیر کا ددانا ہوں، جعفر کاظم رضانہ کے زور امام زمان مولا، جو شاہ کے ازادار محتاج نہ ہو، جو بیمار پاوے شفا جو حق کے دنر، صدا زور اسلام موت بہم جے کا مشکل شاہی کرے،
حكموا بحالك الزرايك المولى فلك اعتقادي عباس باب الحوادث مولا حكيم امام حسین کا مولا عباس مولا امام الزمان کا مولا علی امام جشن مبارک جشن اس کے واسطے مولا کرم کر فضل مجھے جو دیا پاک کا جرائے ساتھ بیٹے جیسے لکھے نہیں لکھے میرے کرم کر فضل مجھے بیٹے کی اولاد عطا فرما نبی نے اولاد عطا فرما مولا اقصا خاتون فاطمہ قسان بی بی انسان بی معصوم سکینہ پردیدار زمانی کی اولاد عطا فرما بیٹی دے مولا مجھے کرم کر فضل مولا میں بہت مشکل پریشان ہوں مولا آج خوشی کا دن رجب مہینے کے مولا آمد کے جس میں ہر تکلیف سے دور فرما مجھے روزگار عطا فرما مولا میں بہت پریشان ہوں تکلیف میں مولا ہر مومن مولا جو مولا رسام جشن کا ہر مومن جو بے اولاد اس کو اولاد عطا فرما مولا جو ہر مومن جو بے روزگار اس کو روزگار عطا فرما مولا ہر تکلیف دور فرما مولا داس سے فرما جاتے جو مولا میں گناہ در بدکار رحم کر کر مولا امام زمانہ کا جب دور فرما پردہ ختم کر مولا اس کا سپاہی بنا مجھے حد سے گدار پیشن دور فرما مولا میں آکانی گاؤں میں میرے ملک پاکستان میں تجیب ہے دور فرما میرے ملک کو کرتے پیشن دور فرما مصیبت میرے ملک میں مولا ختم کر مولا مجھے ملک شاد و آباد کر مولا تقریب پیشن دور مولا تقریب پیشن دور فرما مولا میں جو گاؤں اعلانی ہر مومن مولا ایک مصیبت پیشن دور فرما جو امام زمانہ کے جلد دور پاس مولا کریم تو مالک تو خالق مولا امام مولا عباس مشکل کشا باب الحوائج تو مولا کا سکیمہ پہ چہرے پہ مولا کا سکیمہ حسین کا واسطہ ہے مولا عباس میری ہر تکلیف دور فرما مولا حسین کی فطر کو آپ نے کر دی اس کے واسطے مجھے بھی کل تکلیف دور فرما مولا مجھے رزق میں برکت ڈال مولا مجھے بے روزگار مولا مجھے روزگار عطا فرما مولا مرائی بے جو بھی ہے میرے گاؤں میں تکلیف دور فرما مولا ہر مومن مولا خالی روائی کر مولا سگرا کبیر ہر پیشن دور فرما مومن میرے بھائی بے روزگار ہے اس کو روزگار عطا فرما مولا